अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे अजीज़ तलबा, मैं आपका दोस्त इमरान अपने चैनल करीम क्लासेस में आप तमाम ही का खैर मकदम करता हूँ और दिल की गहराइयों से इस्तकबाल करता हूँ। उम्मीद करता हूँ कि आप तमाम ही अपनी जगह खैर वाफियत से होंगे और खुश खुरम ज़िंदगी गुजार रहे होंगे। मेरे अजीज़ तलबा, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे क्लास 11th की गुलिस्तानी अदब से जो आपके शायर हैं मिर्ज़ा गालिब, इनकी गज़ल की तसरीह बहुत ही आसान ज़बान में आज की इस वीडियो में मैं आपको समझाऊँगा। यकीनन ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल और इन्फॉर्मेटिव रहेगा। वीडियो का आगाज़ करने से पहले मेरी आपसे एक आज़ीज़ाना मुफ़लिसाना दरख्वास्त है, अगर आपको मेरे वीडियोस पसंद आते हैं तो प्लीज़ इन्हें लाइक शेयर तो आपको करना ही है। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर करिएगा। तो चलिए बगैर वक्त जाए आगाज़ करते हैं आज के इस वीडियो का। और जो आपकी निशान में गज़ल शामिल है मिर्ज़ा गालिब साहब की कि इब्ने मरियम हुआ करे कोई, मेरे दुख की दवा करे कोई। तो इस तरीके से 5 अशार हैं इस गज़ल में। इन तमाम अशार की तसरीह बहुत ही आसान ज़बान में मैं आपको समझाऊंगा, साथ ही साथ शायर का हवाला भी मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से आपको, अगर एग्ज़ाम में आपसे कोई भी शेर पूछा जाए, उसकी तसरीह आपसे पूछा जाए तो किस तरीके से आपको लिख कर आना है। तो चलिए आगाज़ करते हैं। जैसा कि स्क्रीन पर आप देख पा रहे हैं मिर्ज़ा गालिब, और आप जानते हैं मिर्ज़ा गालिब जो थे 1797 में इनकी पैदाइश है और 1869 में इनका इंतकाल हुआ था। आगरा में ये पैदा हुए थे। ठीक है, तो ये बातें तो आप इनके बारे में जानते हैं। अब इनके शेर देख लेते हैं और उनकी तसरीह देखते हैं। तो इस गज़ल का जो पहला शेर है वो है, इब्ने मरियम हुआ करे कोई, मेरे दुख की दवा करे कोई। अब इसमें गालिब साहब ये फरमा रहे हैं, तो इस शेर में वो क्या कहते हैं, तसरीह करने से पहले देख लेते हैं शायर का हवाला, थोड़ा सा शायर और सिन्फ का हवाला। ये शेर हमारी दरसी किताब, यानी आपको इसी तरीके से लिख के आना है, ये शेर हमारी दरसी किताब गुलिस्तान अदब में शामिल गालिब की गज़ल से माखूज़ है। अगर एग्ज़ाम में आपसे पूछा जाए तो आपको इस तरीके से लिखना है, ये शेर हमारी दरसी किताब गुलिस्तान अदब में शामिल गालिब की गज़ल से माखूज़ है। गालिब उर्दू के बुलंद पाया शायर हैं, ये बात आप लिख सकते हैं। उन्होंने गज़ल के दामन को वसाअत अता की है। ठीक है, काफ़ी फैलाया है, काफ़ी तरक्की दी है गज़ल के दामन को, आप इस तरीके से कह सकते हैं। अब बात करते हैं इस गज़ल की तसरीह की। तो इस गज़ल के इस शेर में जो गालिब साहब है वो कहना चाहते हैं कि गज़ल के इस मतला में, यानी जैसा कि आप जानते हैं गज़ल का पहला जो शेर होता है उसे मतला कहते हैं, और मतला की तारीफ़ अगर मैं आपको बताऊं तो गज़ल के पहले शेर के दोनों मिसरे हम लतीफ़ और हम काफ़िया होते हैं, उसे हम मतला कहते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर गालिब कहते हैं कि गज़ल के इस मतला में गालिब ने तलमी का इस्तेमाल बड़ी खुश असलूबी से किया है। अब तलमी क्या होता है? तलमी, अगर मैं आपको बताऊं, तलमी होता है कोई भी तारीख़ी या मजहबी वाक़ये की तरफ इशारा करने को तलमी बोलते हैं। यानी कोई भी तारीख़ी या मजहबी वाक़या हो, पुराने ज़माने में कोई गुजरा हो, तो उसके बारे में बताना या उसकी तरफ इशारा करना, इसे तलमी बोला जाता है। अब यहाँ इस शेर में जैसे कि इब्ने मरियम का जिक्र किया है, यानी ईसा अलैहिस्सलाम का जिक्र यहाँ पर गालिब साहब ने किया है, तो एक तरीके से पुराने किसी वाक़ये का जिक्र किया है, तो इसलिए यहाँ पर तलमी का इस्तेमाल आप कह सकते हैं कि बहुत ही खूबसूरती के साथ उन्होंने किया है। गालिब क्या कहते हैं? गालिब कहते हैं कि अगर कोई इब्ने मरियम यानी मरियम का बेटा ईसा अलैहिस्सलाम जो बीमारों की बीमारी और दुख दर्द को दूर कर देते थे है तो हुआ करे, मैं तो उन्हें मसीहा जब समझूंगा जब वो मेरे दुख दर्द का इलाज करेंगे। गालिब ने ऐसा इसलिए कहा है क्योंकि वो इश्क के रोग में मुब्तला है और इस रोग से निजात चाहते हैं। यानी कुल मिलाकर इस शेर में गालिब साहब फरमा रहे हैं कि इब्ने मरियम का जिक्र किया है। इब्ने मरियम कौन थे? ईसा अलैहिस्सलाम थे। ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में मैं आपको बताऊं कि ईसा अलैहिस्सलाम को खुदा ने एक ऐसा मौजज़ा बख्शा था कि वो किसी भी बीमार को तंदुरुस्त कर सकते थे। कोई भी मुर्दा के पास में जाकर वो ये कह देते कुम बइज़्निल्लाह, तो ये बात कहते हैं वो इंसान यानी अल्लाह के हुक्म से खड़ा हो जा, और मुर्दा इंसान खड़ा हो जाता था। यानी ये जो मौजज़ा था ये खुदा ने ईसा अलैहिस्सलाम को बख्शा था। तो यहाँ पर ये शेर में भी गालिब साहब यही कह रहे हैं कि अगर कोई है इब्ने मरियम, तो यानी ईसा अलैहिस्सलाम है, तो मेरे दर्द का, मेरे दुख का भी वो इलाज करे, है ना। तो यहाँ पर इस तरीके से वो बात अपनी कह रहे हैं। ठीक है, तो ये था ये शेर। अब आगे देख लेते हैं दूसरा शेर, दूसरे शेर की जानिब चलते हैं। दूसरा शेर हमारा ये रहा। इसमें शायर शेर इस तरीके से है, बक रहा हूँ जुनों में क्या क्या कुछ, बक रहा हूँ जुनों में क्या क्या कुछ ना समझे खुदा करे कोई। अब इस शेर में शायर क्या कह रहे हैं, गालिब साहब क्या कह रहे हैं? इस शेर में गालिब कह रहे हैं कि, गालिब कहते हैं कि इंसान जुनून की हालत में सब कुछ भूल जाता है। जुनून मतलब पागलपन, दीवानगी की हालत में इंसान जो है सब कुछ भूल जाता है। उसे पता नहीं चलता कि उसे क्या कहाँ कहना है, यानी क्या कहना है और कहाँ कहना है, ये बात वो भूल जाता है। अच्छे बुरे का फ़र्क हुआ है, भूल जाता है ये इंसान। ठीक है, वो होश व हवास में नहीं रहता, यानी इंसान जुनून की हालत में, पागलपन की हालत में, दीवानगी की हालत में जब होता है तो उसे होश नहीं रहता। इसलिए खुदा करे जो कुछ मैं कह रहा हूँ उसे कोई ना समझे, क्योंकि जुनून की हालत में ऐसी बातें भी कह जाता हूँ जो मुझे कहनी नहीं चाहिए। यानी इस शेर में गालिब कह रहे हैं कि मैं पागलपन की, दीवानगी की हालत में क्या क्या कुछ कह रहा हूँ,
خدا کرے کوئی میری بات کو نہ سمجھے، کیونکہ ہو سکتا ہے میں اس جنون کی حالت میں، اس دیوانگی کی حالت میں، اس پاگل پن کی حالت میں کچھ ایسا کہہ دوں جسے بعد میں خود سن کر مجھے شرمندگی ہو۔ تو وہ خدا سے دعا کر رہے ہیں کہ خدا کرے کوئی میری بات کو نہ سمجھے، میں نے جو کچھ بھی کہا ہے کوئی میری بات کو سمجھ نہ پائے۔ تو اس طریقے سے یہ بات اس شعر میں وہ فرماتے ہیں۔ اب چلتے ہیں تیسرے شعر کی جانب، اور تیسرا شعر ہمارا یہ رہا: بات پرواں جبا کٹتی ہے، بات پرواں جبا کٹتی ہے، وہ کہیں اور سنا کرے کوئی۔ بات پرواں جبا کٹتی ہے، وہ کہیں اور سنا کرے کوئی۔ اب اس شعر کی تصریح اس طریقے سے آپ لکھیں گے: غالب فرماتے ہیں کہ میرے محبوب کی محفل کا یہ عالم ہے کہ ہم کوئی بات کریں تو اسے درمیان میں ہی کاٹ دیا جاتا ہے۔ یعنی یہاں پر اپنے محبوب کا ذکر کر رہے ہیں اور کہیں کہ میری محبوب کی محفل میں، یعنی جب ہم ان کے ساتھ ہوتے ہیں تو وہاں پر عالم ایسا ہے کہ ہم کوئی بات کریں تو ہماری بات پوری ہونے ہی نہیں دی جاتی، ہماری بات بیچ میں ہی کاٹ دی جاتی ہے، یا زبان کو کاٹنے کا حکم دے دیا جاتا ہے، یعنی ہماری بات کی اہمیت نہیں ہوتی، ہماری بات کو سنا نہیں جاتا۔ وہ تو صرف یہ چاہتے ہیں کہ سب ان کی باتوں کو سنیں، کسی اور کی باتیں نہ سنیں، یعنی صرف انہی کی باتوں کو سنو اور کسی کی باتوں کو نہ سنا جائے۔ یہ بات جو ہے جب میں میری محبوب کی محفل میں ہوتا ہوں تو وہاں پر ہمارے ساتھ یہ ماجرا جو ہے پیش آتا ہے۔ تو اس طریقے سے اس شعر میں شاعر نے یہ بات کہی ہے۔ اب بات کرتے ہیں اگلے شعر کی، اور اگلا شعر ہمارا کچھ اس طریقے سے ہے: کون ہے جو نہیں ہے حاجت مند؟ بہت پیارا شعر ہے۔ کون ہے جو نہیں ہے حاجت مند، کس کی حاجت روا کرے کوئی۔ کون ہے جو نہیں ہے حاجت مند، حاجت مند مطلب ضرورت مند، کس کی حاجت روا کرے کوئی۔ تو اس شعر میں شاعر کیا کہہ رہے ہیں؟ اس شعر میں غالب فرماتے ہیں کہ اس دنیا میں ہر انسان ضرورت مند ہے، یعنی ہر انسان جو ہے ضرورت مند ہے، کسی کو کس چیز کی ضرورت ہے، یعنی سبھی، کوئی ایسا اس دنیا میں کوئی بھی ایسا انسان نہیں ہے جسے کسی کی ضرورت نہ ہو، یعنی سبھی کو ایک دوسرے کی ضرورت ہے۔ اسے کسی نہ کسی صورت میں دوسروں کی ضرورت ہوتی ہے، جیسا کہ ہم سب جانتے ہیں ہر انسان کو کسی نہ کسی صورت میں ایک دوسرے کی ضرورت ہوتی ہے۔ ہر انسان اپنی ضرورت پوری کرنا چاہتا ہے، اور سبھی انسان اپنی ضرورت پوری کرنا چاہتے ہیں، اس لیے کہ وہ خود ضرورت مند ہے تو دوسرے کی ضرورت کہاں سے پوری کرے گا۔ یعنی ایک طریقے سے کہ ہر انسان خود ضرورت مند ہے تو وہ دوسرے کی ضرورت کیسے پوری کرے گا۔ تو کہنے کا مطلب یہی ہے، شعر میں شاعر یہی کہنا چاہتا ہے کہ اس دنیا میں ایسا کوئی انسان نہیں ہے جس کی کوئی ضرورت نہیں ہے، ہر انسان ایک دوسرے پر نربھر ہے نا، ایک دوسرے پر آشرت کہہ سکتے ہو آپ، ڈیپینڈ ہے، ٹھیک ہے، تو ایک دوسرے سے جڑا ہوا ہے ضرورت کے تعلق سے، ٹھیک ہے۔ تو یہ ہے موٹی موٹی بات اس شعر میں شاعر نے کہی ہے، یعنی بنا ضرورت کے اس دنیا میں کوئی بھی انسان نہیں ہے۔ اب بات کرتے ہیں اس غزل کے آخری شعر کی، اور غزل کے آخری شعر کو آپ جانتے ہی ہیں، مقطع کہتے ہیں، کیونکہ مقطع میں شاعر اپنا تخلص بیان کرتا ہے، ٹھیک ہے۔ اگر آپ سے پوچھ لیا جائے کہ مقطع کی تعریف لکھیں تو آپ یہی کہہ سکتے ہیں کہ یہ کہہ سکتے ہیں کہ غزل کا آخری شعر مقطع کہلاتا ہے، جس میں شاعر اپنا تخلص بیان کرتا ہے، ٹھیک ہے۔ اب اس غزل کی، اس شعر کی تصریح دیکھ لیتے ہیں۔ شعر کچھ اس طریقے سے: جب توقع ہی اٹھ گئی غالب، جب توقع ہی اٹھ گئی غالب، کیوں کسی کا گلا کرے کوئی۔ توقع مطلب ہوتا ہے امید۔ تو اس شعر کی تصریح کچھ اس طریقے سے ہے: غزل کے اس مقطع میں غالب کہتے ہیں کہ جب کسی سے یہ توقع، یعنی یہ امید نہیں کہ کوئی کسی کی حاجت پوری کرے، یعنی کوئی کسی کی ضرورت پوری کرے، تو پھر اس کا شکوہ کرنا بیکار ہے۔ یعنی جب آپ کو کسی سے امید ہی نہیں ہے تو پھر آپ اس کی شکوہ اگر کرتے ہیں تو یہ غلط ہے۔ یعنی جس سے اگر آپ کو امید نہیں ہے تو پھر وہ اگر آپ کا کام نہ کرے، آپ کے کام نہ آئے، آپ کی ضرورت پوری نہ کرے، اور اس کے بارے میں آپ شکوہ کرتے ہیں تو یہ پھر غلط ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ بات اس شعر میں شاعر نے کہی ہے۔ تو اس طریقے سے غالب صاحب کی یہ غزل 5 اشعار پر جو مشتمل تھی کمپلیٹ ہوئی، اور بہت ہی آسان زبان میں نے آپ کو سمجھایا۔ مجھے امید ہے یہ غزل آپ کو اچھی طریقے سے سمجھ میں آ گئی ہوگی، ویسے کافی ایزی، کافی آسان غزل ہے یہ۔ تو اس طریقے سے ہمارا غزل کا جو سیکشن ہے وہ پورا کمپلیٹ ہوا، اور جلدی ملاقات ہوگی نیکسٹ ٹاپک کے ساتھ نئے ویڈیو میں۔ تب تک کے لیے پڑھتے رہیے، مسکراتے رہیے، کھیلتے رہیے، اور زندگی کا آنند لیجیے۔ اور آخر میں ایک پھر سے میری آپ سے عاجزانہ مفلسانہ درخواست ہے، ہمیشہ میں کرتا بھی ہوں، کہ یہ ویڈیو سبھی میں PDF شکل میں بناتا ہوں تاکہ آپ انہیں نوٹس کے روپ میں بھی اپنی کاپی میں نوٹ کر سکیں۔ تو اگر آپ کو میرا یہ طریقہ پسند آتا ہے تو پلیز میرے چینل کو لائک شیئر تو آپ کو کرنا ہی ہے، اور سبسکرائب بھی ضرور کریے اگر آپ نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، اور اپنے دوستوں کے ساتھ بھی اسے شیئر کریں، کیونکہ آپ کا ایک سبسکرپشن میرے حوصلوں کو بلند کرتا ہے۔ تو اسی امید کے ساتھ خدا حافظ۔